देखें भाई, हमारी बेटी पढ़ी लिखी है, स्कूल में टीचर है, 30,000 महीने के कमाती है। हमारी बेटी के लिए कोई बड़े घर का रिश्ता देखो। गरीब खानदान वाले तो हमारी बेटी से नहीं, इसकी कमाई देखकर ब्याह करेंगे। माँ रिश्ता करवाने वाली आंटी से बात कर रही थी। रिश्ता करवाने वाली मुस्कुराई। बिल्कुल बहन, आप परेशान ना हो, अल्लाह के हुक्म से ऐसा लड़का ढूंढूंगी आपकी बेटी के लिए कि मेरे मरने के बाद भी दुआएं देगी कि आंटी कैसा अच्छा रिश्ता करवा गई हैं। आप चाय पिएं आराम से, और अब से बस आप अपनी बेटी को ब्याहने की तैयारी शुरू कर दें। कोशिश करना लड़का कहीं अमरीका अमरूका का होए। माँ आहिस्ता से बोली। रिश्ता करवाने वाली ने तसल्ली दी। बेफिक्र हो जाओ बहन, अपनी बेटी समझ कर रिश्ता करवाऊंगी। माँ घर आई। फजर बेटी कहाँ हो? फजर लैपटॉप पे कुछ असाइनमेंट बना रही थी। जी मामा, कहाँ गई हुई थी आप? माँ दुपट्टा सर से उतारते हुए, बस अल्लाह तुम्हारे लिए कोई अच्छा सा रिश्ता भेज दे। फजर लैपटॉप साइड पर रखा। मामा, बस मेरी शादी की फिक्र रहती है आपको। मैंने नहीं करनी शादी, मुझे डर लगता है मामा। माँ घूरते हुए बोली। डर लगता है तुमको? घर तो बसाना ही है ना, आज या कल। कल को हम मर गए तो कम से कम तुम अपने घर में खुश होगी ना। मैं तो अपनी फजर की कहीं अमेरिका लंदन ही शादी करूँगी। फजर माँ के सामने हाथ जोड़ने लगी। मामा रहम करें, मुझे नहीं जाना पाकिस्तान से कहीं बाहर। माँ धीमे से बोली। पाकिस्तान में क्या रखा है? यहाँ भूख, गरीबी, लूट मार, यहाँ क्या है? वहाँ रहोगी, ज़िंदगी संवर जाएगी। मुझे बाबा से दूर नहीं जाना, बस करनी है तो पाकिस्तान में ही, नहीं तो कसम से मैं शादी के लिए नहीं हाँ करूँगी। माँ ने गुस्से से बोला। चुप कर जाओ, मुझे पानी का गिलास ला कर दो। तुम तो बकवास करती रहती हो, कब तक लोगों के बच्चों को पढ़ाती रहोगी? वहाँ जाओगी, ऐश करोगी। बाबा भी आ गए। फजर बाबा की तरफ देखने लगी। बाबा जान देखो, मामा की जिद, कह रही हैं पाकिस्तान से बाहर शादी करवानी है। बाप ने सर पे हाथ रखा। माँ तो पागल तुम्हारी, वही करूँगा जो मेरी बेटी चाहेगी। तुम जाओ अपने कमरे में आराम करो। फजर अपने कमरे में चली गई। बाप मामा को समझाने लगा। बेटी को मुल्क से बाहर शादी करवाने की सोच दिल से निकाल दो। एक ही इकलौती बेटी है और एक बेटा है। मुल्क में होगी तो अच्छे बुरे वक्त में इसके पास पहुंच जाएंगे, वो हमारे पास आ जाएगी। लेकिन इतनी दूर कुछ ऊंच नीच हो जाए तो कौन कैसे जाएगा? माँ की जिद थी, बस बेटी को किसी अमेरिका या लंदन वाले लड़के से ब्याहना है। एक रिश्ता आया। लड़के का नाम आकिब था। स्टाइलिश, मॉडर्न, पैंट शर्ट, फटी जीन्स पहनने वाला, बाल ब्राउन किए हुए, कान में बाली पहनी हुई, छोटी छोटी दाढ़ी, मूछ, बिल्कुल किसी रोमांटिक मूवी का हीरो लग रहा था। यूनान का पासपोर्ट था इसके पास। एक माँ थी पाकिस्तान में, बाकी कोई बहन भाई ना था। रिश्ते वाली आंटी ने बताया लड़का यूनान में सेटल है, ना कोई देवरानी, ना जिठानी, और ना ही कोई नंद का स्यापा है। एक सास है, बीमार रहती है, क्या पता वो भी कब मर खप जाए। वैसे भी फजर ने कौन सा यहाँ रहना है। लड़का कह रहा है शादी के बाद साथ लेकर जाएगा। फजर की माँ बहुत खुश थी। बस बहन, रिश्ता हाथ से ना जाने देना। अभी फजर की तस्वीर दिखाओ इसको, मुझे पता है मेरी बेटी इसको पहली नज़र में ही पसंद आ जानी है। रिश्ते वाली आंटी ने हौसला दिया। वो नेक सीरत बीवी चाहता है, बस बहुत भला लड़का है। मैं तो इससे बात की, भाई इसका इखलाक माशाल्लाह, इतना अच्छा इखलाक इसका। मैं तो सोचती मेरी बेटी होती तो मैं एक पल ना लगाती, इससे शादी करवा देती। फजर की माँ बहुत खुश थी। बस बहन, लाख रुपया तुमको भी दे दूंगी, बस करवा दो मेरी फजर की शादी इस यूनान वाले लड़के से। भाई मैं पहले नंबर पे आई हूँ पूरी क्लास में। मैंने आपको अपनी रिज़ल्ट वाले दिन की तस्वीरें भेजी हैं। माशाल्लाह, तो अब पार्टी कब दोगी फिर फर्स्ट आने की? भाई जब आप घर आएंगे। फिर अशर तस्वीर देखते हुए बोला। वाह मेरी लाडली सी चूही, अब तो बड़ी हो गई है। बहन मुंह बनाकर बोली। अशर भाई अब मेरा सीधा नाम बुलाया करें। किरण, मैं अब 8वीं जमात में हूँ, जब आप गए थे मैं 5वीं में थी। अच्छा किरण सुनो, ये जो लड़की एक तस्वीर में है वो तुम्हारी टीचर है ना? हाँ अशर भाई, देखो मेरी टीचर कितनी प्यारी है। अशर मजाक में बोला। अच्छा क्या शादी हो गई टीचर की? किरण, नहीं भाई, अभी तो मंगनी हुई है। टीचर का हस्बैंड बाहर होता है किसी मुल्क। अशर भी यूनान ही था, इसे गए 3 साल हो गए थे। यूनान सिक्योरिटी गार्ड्स में जॉब करता था। जिस्मो जान भी काफ़ी ताकतवर, सख्त जान, जिम जाने वाले शक्ल सूरत से भी प्यारा था। फजर स्कूल से आई ही थी कि माँ ने बोला फजर जल्दी से रेडी हो जाओ, लड़के वाले 4 बजे आएंगे। आकिब के साथ माँ और एक अधेड़ उम्र शख्स आए। फजर को देखा, पसंद किया, कहने लगे हमारा बेटा 10 दिन की छुट्टी के लिए पाकिस्तान आएगा, बस हम चाहते हैं जल्दी से शादी करें। आकिब का बिजनेस है वहाँ, वो ज़्यादा दिन नहीं रुक सकेगा। माँ तो खुश हो गई सुनकर, वाह आकिब बिजनेस करता है, मेरी फजर शहजादी बनकर ऐश करेगी।
فجر نے بہت کہا ماں سے ماما مجھے پاکستان میں ہی کسی ان پڑھ غریب کے ساتھ بیاہ دیں، لیکن اتنی دور مجھے نہیں جانا۔ ماں کہاں سننے والی تھی، ڈانٹ کر بولی میں تمہاری دشمن ہوں کیا؟ ماں ہوں تمہاری، تمہارا بھلا ہی چاہتی ہوں۔ آپ چپ ہو جا۔ فجر کی آنکھیں نم تھیں، نہ جانے کیوں اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے تھے، اس کی گوری گالوں پہ آنسو موتی کی طرح بہنے لگے۔ ماں نے سر پہ ہاتھ رکھا، فجر لڑکا اچھا ہے، رشتے والی نے ضمانت لی ہے، تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ فجر آنسو پونچھے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ماما کیوں نہیں سمجھتی ہیں میری بات؟ عاقب بھلا جیسا بھی ہو وہ مجھے پاکستان میں ہی رہنے دے، خود چلا جائے۔ کچھ دن گزرے کہ عاقب کا فون آیا، فجر کو میری جان آپ کو کچھ چاہیے کیا؟ میں لے آؤں گا آپ کے لیے۔ فجر نے دھیمی سی آواز میں کہا نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ اچھا میں پرسوں کی فلائٹ سے آ رہا ہوں، تمہارے پاسپورٹ کی کاپی مجھے مل گئی تھی، میں نے اپلائی کر دیا ہے ویزا تمہارا۔ یہ سن کر فجر کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اللہ حافظ بول کر موبائل سائڈ پہ رکھ دیا، نہ جانے کن خیالوں میں کھو گئی تھی۔ چائے ٹیبل پہ پڑی ٹھنڈی ہو گئی تھی، رات کے 2 بج رہے تھے، خدا جانے کیا خیال آیا، دل میں وضو کیا، نوافل ادا کرنے لگی۔ اے اللہ وہاں میرے ساتھ تمہارے سہارے کے سوا کوئی نہیں ہوگا، میری حفاظت کرنا۔ لڑکیاں نصیب سے ڈر جاتی ہیں، ایک نکاح، ایک ہم سفر، ایک قبول، ایک انسان زندگی کو جنت بھی بنا سکتا ہے اور زندگی کو ناسور بھی۔ عاقب پاکستان پہنچ چکا تھا، شادی کی تیاری ہونے لگی۔ فجر نے اسکول سے ریزائن دے دیا، سب کزن سب رشتہ دار باتیں کر رہے تھے، فجر کتنے نصیب والی ہے، جس کا شوہر یونان میں ہے، بزنس مین ہے، سنا ہے لاہور میں اس کی بہت بڑی کوٹھی ہے۔ عاقب کی تصویر دیکھ کر ایک کزن بولی جتنا پیارا ہے نا جیجو، خیال کرنا کوئی اور نہ چرا کر لے جائے۔ فجر افسردہ سے لہجے میں بولی یار نہ کرو، میں مذاق کے موڈ میں نہیں ہوں، آج دلہن بنی ہوئی تھی۔ عاقب سادگی سے شادی کرنا چاہتا تھا، صرف چند لوگ آئے تھے، نہ ڈھول باجا تھا، نہ گیت سنگیت۔ بارات دروازے پر پہنچی، معلوم ہوا بارات آ گئی، سب تعریفیں کر رہے تھے، کتنا سادہ لو انسان ہے عاقب، ایسے لڑکے مشکل سے ملتے ہیں۔ عاقب نے کان میں بالی پہنی ہوئی تھی، شیروانی میں تھا، بہت پیارا لگ رہا تھا۔ نکاح کا وقت ہوا، جسم بے جان سا تھا، آنکھوں میں ایک آنسوؤں کا سمندر روکے ہوئے مولوی صاحب نے پوچھا کیا آپ کو عاقب سے نکاح قبول ہے؟ آواز کانپ رہی تھی، دونوں ہاتھ ایک دوسرے میں جکڑ کر مسلسل رو رہی تھی، ایک ہاں ایک قبول، دنیا بدل جائے گی۔ آہستہ سے بولی قبول ہے، پھر پوچھا قبول ہے؟ فجر نے قبول کر لیا، پلکیں بھیگ گئی تھی، دستخط کر رہی تھی، ایک آنسو نکاح نامے پہ گرا۔ باپ نے سر پہ ہاتھ رکھا، بیٹی اللہ نصیب اچھے کرے۔ عاقب نے بھی قبول کر لیا، مبارکباد دی۔ فجر عاقب کی ہو چکی تھی، سب کھانا کھانے لگے، وقت رخصتی آیا، ماں نے دعائیں دے کر وداع کیا۔ عاقب کے ہاتھ میں ہاتھ تھا، اب خدا جانے عاقب کیا لکھنے والا تھا قسمت میں۔ بابا کے سینے سے لگ کر روئی، بابا کی طرف دیکھ کر بولی بابا آخر جدا ہی کیوں ہونا ہوتا ہے بیٹیوں کو؟ رخصت ہو گئی، لاہور پہنچے۔ یہ بہت بڑا گھر عاقب کا تھا، دروازہ کھلا، گھر پھولوں سے سجایا ہوا تھا۔ کمرے میں گئے، پھولوں سے سجا بیڈ، فجر تھک چکی تھی، رات کے 12 بج گئے تھے۔ عاقب نے فجر کا ہاتھ پکڑا، چوم کر بولا میری جان ریلیکس ہو جاؤ، اب میں کوئی اجنبی نہیں بلکہ تمہارا ہم سفر ہوں۔ فجر کا دل چاہ رہا تھا آج ہی عاقب سے کہے مجھے آپ کے ساتھ یونان نہیں جانا، مجھے پاکستان ہی رہنا ہے، لیکن ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ اتنے میں عاقب کے موبائل کی گھنٹی بجی، فون اٹھا کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ بارش بہت تیز ہو رہی تھی، بجلی گرج رہی تھی۔ فجر کمرے میں اکیلی بیٹھی عاقب کا انتظار کرنے لگی۔ کھڑکی کھولی، بارش کی بوندیں کھڑکی سے اندر آنے لگیں، کھڑکی سے ہاتھ باہر نکال کر بارش کو محسوس کرنے لگی۔ اتنے میں عاقب فون پہ جیسے کسی کے ساتھ جھگڑا کر رہا تھا۔ فجر نے قریب جا کر دیکھا تو عاقب کسی سے کہہ رہا تھا مجھے 4 دن کے اندر میری بیوی کا ویزا چاہیے، 4 دن کے بعد میں اپنی بیوی کے ساتھ آ رہا ہوں، سمجھے؟ فجر واپس کمرے میں آ گئی۔ عاقب پاس آیا، میری جان اداس ہو، موسم دیکھو کتنا سہانا ہے، اور ویسے بھی تمہارے اس خوبصورت چہرے پہ اداسی اچھی نہیں لگتی۔ فجر کا ہاتھ تھاما، فجر میں نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا مجھے اتنی خوبصورت ہمسفر ملے گی۔ فجر پیار سے بولی عاقب ایک بات کہوں؟ عاقب نے ہاں میں سر ہلایا۔ میری جان کہو نا۔ عاقب جب آپ یونان جانے کی بات کرتے ہیں مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے، کیا آپ مجھے یہیں نہیں چھوڑ کر جا سکتے؟ میں نہیں جانا چاہتی اتنی دور۔ عاقب مسکرایا، ہائے میری جان ڈر گئی، گھبراہٹ کس بات کی؟ وہاں جاؤ گی تو پاکستان کو بھول جاؤ گی، یہاں نہ بجلی ہوتی ہے، ہر جگہ گندگی پھیلی ہوئی، ہر چیز ملاوٹ والی، وہاں بالکل جنت جیسا ہے، سب کچھ اصلی۔ فجر افسردگی میں بولی، پھر بھی عاقب میرا نہیں دل مانتا جانے کو۔
عاقب نے پیار سے سمجھایا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، اگر دل نہ لگا تو واپس آ جانا، کون سا ہمیشہ کے لیے جانا ہے۔ آج روانگی تھی، سامان پیک کر لیا تھا۔ ماما بابا سے ملنے آئی، بھائی کو سمجھانے لگی، اب تم بڑے ہو گئے ہو، ماما بابا کا خیال رکھنا، یہ میرا لیپ ٹاپ اب تم رکھ لو۔ ماں کی طرف دیکھ کر بولی، میرے بابا کا خیال رکھنا، بہت بھولے سے ہیں میرے بابا۔ بابا کے سینے لگ کر بہت روئی۔ ماں نے دعا دے کر الوداع کیا۔ باپ نے عاقب سے کہا، بیٹا بہت نازک سی ہے میری بیٹی، میں نے بڑے لاڈوں سے پالا ہے اسے، کبھی اس سے اونچی آواز میں بات نہیں کی، خیال رکھنا میری فجر کا۔ عاقب نے وعدہ کیا، آپ کی فجر کو خوش رکھوں گا۔ رخصت ہوئے، لمبے سفر کے بعد یونان کی سرزمین پر اتر گئے تھے۔ فجر دیکھ رہی تھی، ہر طرف خوبصورت گھر تھے، صاف ستھری سڑکیں تھیں، بڑی بڑی بلڈنگز تھیں۔ عاقب بتا رہا تھا، یہ اس شہر کی مشہور جگہ ہے، تم کو گھمانے لاؤں گا۔ فجر بہت تھک چکی تھی، ایک گھر کے سامنے کار رکی، عاقب نے سامان نکالا، فجر کی طرف دیکھ کر بولا، یہ میری جان، یہ ہمارا گھر ہے۔ فجر حیران تھی، عاقب اتنا بڑا گھر یہ ہمارا ہے؟ عاقب نے ہاں میں سر ہلایا۔ گھر میں گئے، کیا خوبصورت گھر ہے۔ صفائی والی کو بول کر گیا تھا روز آیا کرنا، لیکن ایک نمبر کی کام چور ہے۔ فجر مسکرائی، چلیں اب صفائی والی کی ضرورت نہیں رہے گی، میں خود کر لیا کروں گی۔ عاقب نے باہوں میں بھرا، میری جان، آپ سے کوئی میں نے گھر کام کروانے ہیں، آپ میرے دل، میری زندگی کی شہزادی ہیں۔ فجر کو بھوک بھی لگی ہوئی تھی۔ عاقب بولا، میں نے کھانا آرڈر کیا ہے، جب تک کھانا آتا ہے میں شاور لے لوں۔ کھانا آیا، کھانا کھا کر فجر بولی، عاقب مجھے بہت نیند آئی ہے، میں سونے لگی ہوں۔ عاقب مسکرایا، اوکے میری جان، سو جائیں۔ فجر بستر پہ لیٹی سو گئی، عاقب بھی کچھ ٹائم بعد سو گیا۔ صبح ہوئی، عاقب نے اپنا موبائل دیا فجر کو، جان کچھ بھی چاہیے ہو یا اداس ہو جاؤ تو مجھے کال کر لینا، میں آفس جا رہا ہوں، اوکے، اپنا خیال رکھنا۔ فجر اداسی میں بولی، عاقب جلدی گھر آ جانا۔ عاقب نے چہرے پہ ہاتھ رکھا، میری جان آ جاؤں گا، مس یو۔ عاقب چلا گیا۔ کچھ دیر بعد دروازے پہ گھنٹی بجی، فجر سمجھی عاقب آ گیا ہے۔ دروازہ کھولا، سامنے ایک کالا افریقن لڑکا تھا، ہاتھ میں ایک بیگ تھا۔ انگلش میں بولا، عاقب سر نے بھیجا ہے، آپ ان سے بات کر لیں۔ فجر نے دروازہ بند کیا، عاقب کو فون ملایا۔ عاقب، ایک کالا سا لڑکا آیا ہے، کہہ رہا ہے آپ نے بھیجا ہے۔ عاقب پیار سے بولا، وہ ورکر ہے میرا، وہ بیگ لے کر اپنے کمرے میں الماری میں رکھ دو، میں آ کر لے لوں گا، سنبھال کر رکھنا۔ فجر نے بیگ لیا، الماری میں رکھ دیا۔ رات کو عاقب آیا، فجر ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ عاقب فجر کے پاس آ کر بیٹھ گیا، میری جان دن کیسا گزرا؟ فجر مسکرائی، بہت ہی اچھا، چلو ریڈی ہو جاؤ، ڈنر کرنے باہر چلتے ہیں۔ فجر سینے سے آ لگی، عاقب بہت اچھے ہیں آپ، میں بہت ڈرتی تھی کہ آپ کیسے ہوں گے، کیسا سلوک کریں گے میرے ساتھ، لیکن آپ کا ساتھ پا کر میری زندگی جنت بن گئی ہے۔ کینڈل نائٹ ڈنر کر رہے تھے، ٹھنڈی ہلکی ہوا چل رہی تھی، فجر موسم انجوائے کرنے لگی، لوگوں کو دیکھ رہی تھی۔ عاقب، یہ کتنا مہنگا ہوٹل ہے، اتنا کچھ منگوا لیا آپ نے۔ عاقب ہنسنے لگا، میری جان، میرا سب کچھ تمہارے لیے ہی تو ہے۔ ڈنر ہوا، خوب انجوائے کیا، گھر چلے گئے۔ دوسرے دن عاقب آفس گیا، دن کے 1 بج رہے تھے۔ عاقب نے فون کیا، فجر جو بیگ تم نے الماری میں رکھا تھا وہ لے کر جاؤ، باہر ایک کار کھڑی ہے کالے رنگ کی، اس میں بیٹھ جاؤ اور یہ بیگ خود ذمہ داری کے ساتھ پہنچا دو، ڈرائیور کو معلوم ہے کہاں جانا ہے۔ فجر نے حیرانگی میں کہا، عاقب میری جان، میں کیا کہوں گی، آپ ڈرائیور سے کہو وہ ہی لے جائے۔ عاقب پیار سے بولا، میری جان، بہت قیمتی سامان ہے اس میں، آپ کے سوا میں کسی پہ یقین نہیں کر سکتا۔ بیگ لیے فجر کار میں آ بیٹھی۔ ایک ہوٹل کے سامنے کار رکی، ایک لڑکی اور 2 لڑکے بدصورت سے کار کے پاس آئے، بیگ لیا، عاقب سے بات کی، چلے گئے۔ ہر 2 دن بعد فجر ایک نیا بیگ ہر نئے چہرے کو دینے جاتی تھی۔ ایک دن وہ بیگ دے رہی تھی کہ اشہر نے فجر کو دیکھ لیا، وہ دیکھتے ہی پہچان گیا، یہ تو کرن کی ٹیچر لگ رہی ہیں، لیکن یہ یہاں کیسے؟ پھر سوچنے لگا، ہو سکتا ہے ٹیچر جیسی کوئی لڑکی ہو۔ گھر گیا، بہن کو پوچھا، آپ کی ٹیچر اسکول آتی ہیں؟ بہن نے بتایا، ٹیچر کی تو شادی ہو گئی ہے، وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ باہر چلی گئی ہیں۔ اشہر سمجھ گیا تھا ٹیچر ہی ہے۔ اشہر تھا تو سیکیورٹی فورسز میں، لیکن اس کا ایک دوست وہاں کی پولیس میں تھا۔ اس نے بتایا تھا عاقب نامی لڑکا پاکستانی، وہ ڈرگ سمگلر ہے، وہ پاکستانی کسی لڑکی کو لے کر آیا ہے، اس کا استعمال کر رہا ہے، ہم اسے رنگے ہاتھوں پکڑنے والے ہیں بہت جلد۔ اشہر کو کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا، کیا سچ میں ٹیچر عاقب کے ساتھ آئی ہے؟ کیا ٹیچر ہی ہے وہ لڑکی جس کا استعمال عاقب کر رہا ہے؟ فجر بیچاری ہر چیز سے انجان، وہ اپنے شوہر کی ہر بات مان لیتی تھی۔ اشہر نے پولیس والے دوست کو بتایا، میں اس لڑکی کو جانتا ہوں،
यहाँ तक मुझे समझ है वो लड़की आकिब के बारे में कुछ नहीं जानती। पुलिस वाले दोस्त ने बताया, अशर तुम मेरे दोस्त हो, तुम अच्छी तरह जानते हो यहाँ ड्रग स्मगलर की सज़ा सिर्फ मौत है। मैं यही कहूँगा तुम इस लड़की और इस मामले से दूर रहो। अशर खामोश हो गया, इंतज़ार करने लगा। दूसरे दिन आकिब के घर के बाहर खड़ा होकर फजर हाथ में बैग लिए कार में बैठी। जिसको बैग देना था दिया, वापस आने लगी तो एक मार्केट में चली गई, शॉपिंग करने लगी। ड्राइवर भी साथ था। अशर मौका तलाश करने लगा, कब फजर अकेली हो मैं इसे सच बताऊं। लेकिन ड्राइवर शायद सब जानता था, वो नज़र रखे हुए था हर तरफ। अशर पीछा करता रहा लेकिन मौका ना मिला। एक दो बार फजर की नज़र पड़ी थी अशर पर, लेकिन फजर इग्नोर कर गई। अशर फजर की तरफ देखते हुए सोचने लगा, या अल्लाह इस मासूम की मदद फरमा, ये बेचारी बिन मौत मारी जाएगी। कितनी खुश है, कितनी खूबसूरत है। इसको नहीं मालूम पुलिस इस पर नज़र रखे हुए है, इसके साथ क्या जुल्म होने वाला है। अशर तड़प रहा था, मैं किसी मासूम को यूँ मरने नहीं दूंगा। बहुत कोशिश के बाद भी अशर बात ना कर सका फजर से। आखिर अशर ने एक कागज़ पे लिखा, टीचर मैं आपको जानता हूँ, आपकी जान को ख़तरा है। अल्लाह की कसम है मुझे, मैं सच बता रहा हूँ। आप आकिब को कुछ नहीं बताएंगी। प्लीज़ आप मुझे कल रोज़ मार्केट में मिलें। एक कागज़ पे लिखकर होशियारी से शॉपिंग बैग में डाल दिया। दुआ करने लगा, या खुदा मदद फरमा। फजर घर गई, बैग बेड पे रखा, लेट गई। माँ से बात करने लगी, मामा आकिब बहुत अच्छा है, बहुत ख्याल रखता है मेरा, मैं बहुत खुश हूँ। बाबा कैसे हैं, सब ठीक है ना। फजर की माँ मोहल्ले वालों को बताती, मेरी बेटी ऐश कर रही है ऐश। रात आकिब आया, फजर को सीने से लगाया, मेरी जान बहुत खुश हूँ, आज खैर है ना। फजर प्यार से बोली, आकिब मैं आज शॉपिंग मॉल गई थी, आपके लिए और अपने लिए एक अच्छा सा ड्रेस लेकर आई हूँ, लेकिन सॉरी थोड़ा महंगा है। आकिब मुस्कुराने लगा, मेरी जान महंगे वाली क्या बात हुई, तुम्हारी खुशी से ज़्यादा मुझे कुछ प्यारा नहीं। शॉपिंग बैग खोला, आकिब को ड्रेस दिखाने लगी। वो अशर का लिखा हुआ कागज़ बाहर गिरा, आकिब की नज़र पड़ गई। आकिब ने कागज़ उठाया, खोला, पढ़ने ही लगा था कि फ़ोन की घंटी बजी। कॉल सुनते हुए किचन में चला गया, वो कागज़ किचन में रख दिया। बात कर रहा था, हादी परेशान था, शायद किसी ने बताया कि पुलिस को शक हो गया है। हम पे कमरे में आया, फजर को बोला, जान तुम सो जाओ, मैं एक मीटिंग में जा रहा हूँ। फजर ने मुंह बना लिया, जान आप मुझे अब बहुत कम टाइम देते हैं। फजर किचन में गई, वो कागज़ उठाया, पहले फेंकने लगी, फिर खोल कर देखा। जो लिखा था पढ़कर हैरान हो गई, यहाँ कौन जानता है मैं टीचर हूँ, ये किसने लिखा है, कौन है। फजर बहुत परेशान हो गई। पहले सोचा आकिब को बता देती हूँ, फिर खामोश हो गई। मामा से मशवरा करती हूँ। माँ को बताया, किसी ने कागज़ पे ऐसा लिखा है और कहा है आकिब को ना बताना। माँ भी परेशान हो गई। मौसम ख़राबी की वजह से कॉल बंद हो गई। सारी रात परेशान रही, आकिब को कॉल मिलाई, आकिब को बताती हूँ सब कुछ, इस कागज़ के बारे में वो खुद देख लेगा। इसे कॉल मिलाई लेकिन आकिब ने फ़ोन ना अटेंड किया। इसने 10 बार ट्राई किया लेकिन आकिब ने कोई जवाब न दिया। दूसरे दिन हिम्मत करके चली गई। मार्केट के सामने पहुंची ही थी कि अशर ने जल्दी से हाथ पकड़कर अपनी कार में बिठा लिया। फजर शोर मचाने लगी। अशर ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा, मैंने ही लिखा था आपको। फजर गुस्से से बोली, क्या चाहते हो तुम। अशर ने तारुफ करवाया, मेरा नाम अशर है, मेरी छोटी बहन किरण आपकी स्टूडेंट है। मेरी फजर हैरान थी, हाँ किरण को जानती हूँ मैं, लेकिन कैसे यकीन करूँ तुम सच बोल रहे हो। अशर ने जल्दी से मोबाइल निकाला, किरण और फजर की रिजल्ट वाले दिन की तस्वीर दिखा दी। अशर ने जल्दी से कहा, फजर मेरी बात ध्यान से सुनो, वक्त बहुत कम है। आकिब बहुत बड़ा क्रिमिनल है, जो बैग तुम लोगों तक पहुंचाती हो इसमें ब्राउन शुगर होती है, तुम्हारे ज़रिए वो बिज़नेस कर रहा है, पुलिस की तुम पर नज़र है। फजर ने अशर के मुंह पर थप्पड़ मार दिया, बकवास करते हो। अशर बेबसी में बोला, फजर समझने की कोशिश करो। फजर गुस्से से कार से बाहर निकली, अब मेरे पीछे आए तो पुलिस को बुलवा लूँगी। अशर ने आवाज़ दी, फजर एक बार वो बैग खोल कर देखना, अगर इसमें पाउडर हुआ तो समझ जाना तुम ख़तरे में हो। मेरा नंबर पास रख लो, ज़रूरत पड़ेगी। फजर गुस्से में घर गई, बकवास कर रहा था कमीना। अलमारी खोली, बैग निकाला, खोला, इसमें छोटे छोटे पैकेटों में पाउडर था। जिस्म कांपने लगा, सांस रुकने लगी। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलें ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी के साथ।